दुनिया भर के जिम, जो यूनिवर्सिटीज़ के जिम हैं, उनके पीछे भी ड्रग्स होती हैं ज़्यादातर। जो कॉस्मोपॉलिटन सिटीज़ की जिम हैं, उनके अंदर भी ऐसे लोग होते हैं जो कि सीईओ टाइप होते हैं और वो ड्रिंकिंग करते हैं, वो ड्रगिंग भी करते हैं और फिर इस बात को जुटलाना चाहते हैं कि इससे कोई नुकसान होता है। ये पीछे एक आइडिया होता है। एक बंदा है जो सीईओ है, 35 इयर्स का है, किसी फैमिली बिजनेस को हेड कर रहा है, बाहर से पढ़ के आया है, बहुत फैशनेबल है और वो जिम जाता है और वो वक्त के साथ साथ इस बात को जुटलाना चाहता है कि ड्रिंकिंग और ड्रगिंग से कोई नुकसान होता है। कहेगा बस अखा नाल वेखो, मैनू वेखो। और वो वहाँ उसकी और भी ऐसे लोगों से मुलाकात होगी और वो वहाँ सेलिब्रिटीज़ भी होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप शेप्स में जाएंगे तो आपको सीईओज़ मिलेंगे, सेलिब्रिटीज़ मिलेंगे जिनके साथ आपका ताल्लुक़ बनेगा और वो ड्रग भी करते हैं, वो अल्कोहल भी करते हैं और आप भी ड्रग करते हैं, आप भी अल्कोहल करते हैं। तो उनको देख के सूटेड बूटेड और बॉडी बिल्डर आपको लगता है कि दिस इज़ द वे टू डू इट, कि ड्रग्स भी कर लो, नशा भी कर लो एंड रिमेन गुड लुकिंग। और आप उसको किसी भी रिसर्च में तलाश करें तो अब आपको ये भी वहाँ नहीं मिलेगा कि कभी कभार ड्रिंक करने से कोई नुकसान नहीं होता। अब ये नहीं मिलेगा। ये बात कि कभी कभार हफ्ते में एक दफ़ा मॉडरेटली, बहुत ही हल्की फुल्की ड्रिंकिंग करने से कुछ नहीं होता, ये बात गलत साबित हो चुकी है और आप बड़े आराम से रिसर्च करके इस बात की तह तक पहुंच सकते हैं। और अगर आप गूगल पे जाएं और इमेजेस में जाएं और वहाँ लिखें कि जो ब्रेन स्पेक्ट्स हैं मॉडरेट ड्रिंकर्स के और नॉर्मल ड्रिंकर्स के, उनमें क्या फ़र्क है, कंपैरेटिव स्टडी दिखा दें, तो वो दो किस्म के ब्रेन स्पेक्ट्स, ब्रेन के इमेजेस, ब्रेन के जो एक्सरेज हैं, जो कि तीन चीज़ें जाहिर करते हैं कि सर्कुलेशन कैसी है, ब्रेन में एक्टिविटी कैसी है और उसकी शक्लो शुबाहत कैसी है ब्रेन की। ब्रेन साइज भी, ब्रेन साइज, शक्लो शुबाहत, वॉल्यूम, एक्टिविटी, सर्कुलेशन, सब चीज़ें वहाँ साफ नज़र आएंगी। और फिर ऐसे भी दिखाएंगे कि नशा छोड़ने के बाद उनमें कितना फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता। बाज़ नशों से इरिवर्सिबल डैमेज होता है, बाज़ नशों से रिवर्सिबल डैमेज होता है। और ये बात कोई बहुत हौसला अफजा नहीं है कि बाज़ नशों से इरिवर्सिबल डैमेज होता है। इरिवर्सिबल यानी उसको ठीक नहीं किया जा सकता। उसी के साथ यू विल हैव टू स्टे विद दैट। नंबर 1 अल्कोहल, नंबर 2 चरस, जिनको आम तौर पर लोग मासूम नशे समझते हैं, उनके अंदर जो डैमेज होता है वो रिवर्सिबल नहीं होता एंड यू विल हैव टू लिव विद दैट फैक्ट। आपका डॉक्टर आपकी तसल्ली के लिए कभी कह सकता है कि कोई गल नहीं, ठीक हो जाएगा, बात ठीक हो जाएगा, लेकिन हर एक का जो डैमेज है वो ठीक नहीं होता। किसी का डैमेज ठीक होता है, किसी का नहीं होता, किसी का थोड़ा होता है, किसी का ज़्यादा ठीक हो जाता है। स्किज़ोफ्रेनिया ट्रिगर होता है चरस से, जिनकी जीन्स में है। हाँ, 450% यानी 4.5 गुना चांसेस होते हैं किसी टीनेजर के जो मॉडरेट यानी थोड़ी चरस इस्तेमाल करता है, उसके 4.5 गुना एक दूसरे टीनेजर की निस्बत 4.5 गुना इम्कानात होते हैं, जिसे 450% कहा जाएगा कि वो साइकोसिस में जाएगा और वो दिमागी तवाज़न ख़राब कर लेगा अपना, जिसे चरस इंड्यूस साइकोसिस कहते हैं। सो मेक नो मिस्टेक अबाउट इट, देयर इज़ नो एस्केप। आपको आंखें बंद करनी है तो नेवर गो एंड नेवर फाइंड एनीथिंग इन रिसर्च, नेवर गो, नेवर फाइंड। पार्क में वॉक करना बहुत रिलैक्सिंग है इन्वायरमेंट की वजह से, बिकॉज आप माइंडफुल हो जाते हैं। वहाँ कोई ना कोई चीज़ आपकी तवज्जो खींचती है। पार्क में कोई ना कोई इंसान, कोई ना कोई फूल, कोई ना कोई पत्ता, कोई परिंदा
آپ کی توجہ کھینچتا ہے اور آپ ہیئر اینڈ ناؤ میں آ جاتے ہیں، جبکہ ٹریڈ مل ایک مکینیکل ایکٹ ہے جس کا تھوڑا فائدہ ہوتا ہے اور اس میں تھوڑی بوریت بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کے سامنے کوئی میوزک یا سکرین لگا لیں تو اس کا فائدہ تھوڑا بڑھ سکتا ہے کہ آپ بور نہ ہوں، کیونکہ بوریت دنیا کا سب سے برا کام ہے۔ ہمراہی جو ہوتے ہیں 150 لوگ جو ٹریک پہ ہوتے ہیں اور وہ یا تو آپ کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں یا سامنے سے آ رہے ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ تھوڑی ہیلو ہائی اگر ہونا شروع ہو جائے اس سے فائدہ ہوتا ہے اور آپ کی جو بوریت ہے وہ نسبتاً کم ہو جاتی ہے، تو اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن جو یہ سوچ ہے ڈرگس کے بارے میں ارلی ایج، چونکہ اب ڈرگ میں ارلی ایج بہت فینومینا دیکھنے میں آ رہا ہے کہ لوگ یونیورسٹی میں جانے سے پہلے یہ کام کر بیٹھتے ہیں۔ لوگ 12-13 سال کی عمر میں، اب پاکستان میں بھی، پہلے صرف یہ بات باہر تھی، ہمارے دیکھتے دیکھتے ہی پاکستان میں 12-13-14 سال کے بچے الکوہل اور ماریجوانا کے تجربات کرتے ہیں اور 18 سال کی عمر تک پہنچتے پہنچتے وہ سارے تجربے کر بیٹھتے ہیں۔ کیونکہ جو نیا فینومینا ہے ایڈکشن کے ساتھ وہ یہ ہے کہ جب ایک ڈرگ کرتے کرتے آپ کو ایڈکشن ہو جاتی ہے اور وہ آپ کو تنگ کرنے لگتی ہے، تو اس ڈرگ کو تنگ کرنے سے باز رکھنے کے لیے آپ ایک اور ڈرگ انٹروڈیوس کراتے ہیں۔ جیسے میں نے کسی کو بتایا کہ میں نے چائے چھوڑی کیونکہ مجھے انگزائٹی ہوتی تھی، تو اس نے کہا کہ چائے کیوں چھوڑی؟ آپ ریسٹورل شروع کر لیتے، آپ لیکسوٹنل شروع کر لیتے، تو چائے کیوں چھوڑی؟ آپ یہ کر لیتے۔ تو جن لوگوں کو الکوہلزم سے ڈرنکننس ہوتی ہے تو وہ کوکین شروع کر لیتے ہیں، جو کہ بہت ہی ڈیزاسٹرس ہے، اس کی جو کمبینیشن ہے تاکہ الکوہل کی ڈرنکننس سے نکل سکیں، یہ بہت زیادہ زندگی کو خطرے میں ڈالنے والی بات ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ میرا نقصان ہو رہا ہے، اور وہ دو طرح سے تھا کہ ایک تو مجھے انگزائٹی ہوتی تھی چائے پینے کے بعد، لیکن انرجی زیادہ فیل ہوتی تھی اور میں زیادہ کام کرتا تھا اور میں رات کو جاگتا رہتا تھا، ٹاک شوز دیکھتا تھا اور اس میں میرا سونے کو دل نہیں کرتا تھا، مجھے لگتا تھا کہ سونا ول بی اے ویسٹ آف ٹائم۔ ایک تو میں نے بتایا نا کہ بے چینی، دوسرا میری جو مس مینجمنٹ آف ٹائم کہ رات کو دیر تک جاگتے رہنا، ٹاک شوز دیکھنا، اور بھی چیزیں تھیں جیسے کہ اپنی بات پہ اڑ جانا یا چڑھائی کرنا، دوسرے پہ پریشرائز کر دینا، دوسرے کی بات نہ ماننا، اپنی بات کو منوانے پہ زیادہ زور دینا۔ لیکن چائے چھوڑنے کے بعد بہت ایسے موقع آئے کہ جس میں میں نے سچویشن سے کمپیئر کر کے دیکھا کہ اگر کوئی میری بات نہیں مان رہا تو میں کہتا ہوں اچھا چلو میں تمہاری بات مان لیتا ہوں۔ واک تو میں پچھلے 40 سال سے کوئی دن بھی نہیں ہوگا کہ میں نے واک نہ کی ہو، واک تو میں روز کر رہا ہوں۔ شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں، موڈ کی خرابی ہے۔ شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے۔ نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے۔ مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا۔ ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے، کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے، لیکن فوری مدد حاصل کیجیے۔ جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی، اب وہ دستک دے رہا ہے۔ مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے۔